अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स। फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में तुर्की की इस्तांबुल क्लास फ्रिगेट्स के सी ट्रायल्स की खबर आपके साथ शेयर करेंगे। इंडियन एयर फोर्स की मल्टीलैटरल एक्सरसाइज, लॉकहीड मार्टिन और रैन मेटल की कोलैबोरेशन, जापान की तरफ से यूक्रेन की इमदाद, पोलैंड, नॉर्थ कोरिया और यूएस समेत दीगर अहम बैनुल अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, तुर्की की इस्तांबुल क्लास फ्रिगेट के सिलसिले की पहली शिप के सी ट्रायल्स 20 जून को बाकायदा शुरू कर दिए गए हैं। तुर्क कंपनी एसटीएम ने मिलजम प्रोजेक्ट के तहत कॉर्वेट्स की प्रोडक्शन की कामयाब तकमील के बाद इस्तांबुल क्लास फ्रिगेट का प्रोग्राम 2019 में शुरू किया था। इस सिलसिले की टोटल 4 शिप्स तुर्की की तरफ से ऑर्डर की गई है, जबकि टीसीजी इस्तांबुल के बाद अब टीसीजी इजमीर, टीसीजी आइसल और टीसीजी इजमित इस वक्त कंस्ट्रक्शन के मुख्तलिफ मराहिल में है। इस्तांबुल क्लास फ्रिगेट के लिए तुर्की ने 75% मकामी सिस्टम्स, वेपन्स और कंपोनेंट्स का हदफ मुकर्रर किया था, लेकिन एसटीएम का दावा है कि इस्तांबुल क्लास फ्रिगेट पर 80% मकामी कंपोनेंट्स और सिस्टम्स का इस्तेमाल किया गया है। आई क्लास कही जाने वाली ये फ्रिगेट 3100 टन डिस्प्लेसमेंट रखती है, जबकि इस शिप की लंबाई 113 मीटर्स और विड्थ 14.4 मीटर्स है। इन शिप्स को अमरीकी साख्ता लॉकहीड मार्टिन की गैस टरबाइन और MTU KM93L डीजल इंजन से पावर्ड किया गया है। इन शिप्स पर 10 टन क्लास के सी हॉक मल्टीपर्पज हेलीकॉप्टर के लिए लार्ज फ्लाइट डेक भी मौजूद है। ये शिप टोटल 123 पर्सनल को अकोमोडेट कर सकेगी। इस पर मकामी गोगदनीज क्लोज इन वेपन सिस्टम, मकामी सर्च रडार जेनेकेस और एक्रेप फायर कंट्रोल रडार के अलावा टारगेट इल्यूमिनेशन रडार और टॉर्पीडो ट्यूब्स के साथ साथ मकामी मिडलास वर्टिकल लॉन्च सिस्टम्स के साथ हिसार डी सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम का इस्तेमाल किया जाएगा। फ्रेंड्स, तुर्की इससे पहले अपनी नेवी के लिए मिलजम क्लास कॉर्वेट्स पहले ही नेवी की सर्विस में बाकायदा शामिल कर चुका है, जबकि ये शिप्स पाकिस्तान के अलावा यूक्रेन को एक्सपोर्ट भी की जा रही हैं। तुर्की की इस्तांबुल क्लास प्रोजेक्ट से इसकी न सिर्फ मुल्क की जरूरियात पूरी होंगी, बल्कि इसको फ्यूचर में भी एक्सपोर्ट किया जाएगा। जर्मन कंपनी रैन मेटल और अमरीकी कंपनी लॉकहीड मार्टिन ने बाकायदा पार्टनरशिप का ऐलान किया है। इस पार्टनरशिप के तहत दोनों कंपनियां GMARS के नाम से यूरोपियन रॉकेट लॉन्चर तैयार करेंगी, जो लॉकहीड मार्टिन के हाई मोबिलिटी आर्टिलरी रॉकेट सिस्टम्स पर बेस्ड होगा। इस शराकत दारी का बुनियादी मकसद जर्मनी के आउटडेटेड मार्स 2 मल्टीपल लॉन्च रॉकेट सिस्टम का रिवायती मुतबादिल तैयार करना है। ख्याल रहे कि अमेरिका ने लॉकहीड मार्टिन के तैयार करदा अपने हाई मोबिलिटी आर्टिलरी रॉकेट सिस्टम के कई यूनिट्स यूक्रेन को जंग के लिए फराहम किए हैं, जिसकी कामयाबी के दावे यूक्रेन की तरफ से कई मरतबा सुनने को मिल चुके हैं। इंडियन एयर फोर्स के बारे में इतलात है कि वो तरंग शक्ति के नाम से ट्राइलैटरल एक्सरसाइज कंडक्ट करेगी। इस एक्सरसाइज का इनेकाद अक्टूबर-नवंबर में किया जाएगा। इंडियन मीडिया सोर्सेज के मुताबिक ये एक्सरसाइज इंडियन एयर फोर्स की तारीख की अब तक की सबसे बड़ी एक्सरसाइज होगी, जिसमें 12 एयर फोर्सेज की शिरकत मुतवक्के है। इंडियन एयर फोर्स की तरफ से कहा गया है कि एक्सरसाइज न सिर्फ बैनुल अक़वामी ताउन को फरोग देगी, बल्कि मुतल्लिका ममालिक के दरमियान हम आहंगी को भी प्रमोट करेगी। शिरकत करने वाली 12 एयर फोर्सेज में से 6 पार्टिसिपेटिंग जबकि 6 ऑब्जर्वर के तौर पर इस एक्सरसाइज में हिस्सा लेंगी। इस एक्सरसाइज में फाइटर जेट्स के अलावा मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट, लॉजिस्टिक पावर को डेमोंस्ट्रेट करने के अलावा मिड एयर रिफ्यूलिंग और एयरबॉर्न अर्ली वार्निंग एंड कंट्रोल एयरक्राफ्ट के साथ एडवांस सर्वेलेंस का भी मुजाहरा किया जाएगा। फ्रेंड्स, यूएस नेवी को जॉन एफ कैनेडी एयरक्राफ्ट कैरियर 2025 में डिलीवर कर दी जाएगी। मेन कॉन्ट्रैक्टर की तरफ से कहा गया है कि ये कैरियर 31 जुलाई 2025 को यूएस नेवी के बाकायदा हवाले की जानी है। इस कैरियर के बारे में कहा गया है कि 1 लाख टन की डिस्प्लेसमेंट रखती है, जबकि इसकी लंबाई 337 मीटर्स है। इस कैरियर को 2 A1B न्यूक्लियर रिएक्टर प्रोपल्शन सिस्टम से पावर्ड किया गया है, जबकि इसकी टॉप स्पीड 30 नॉट्स यानी 56 किलोमीटर पर आवर होगी। फ्रेंड्स, दिलचस्प बात यह है कि ये शिप अनलिमिटेड रेंज के साथ 20 से 25 साल ऑपरेशनल रह सकती है।
اس پر ٹوٹل 4660 پرسنل کو اکاموڈیٹ کیا جا سکے گا، جبکہ اس کیریئر پر AN Spy 3 ملٹی فنکشنل ریڈار، ایکس بینڈ ایکٹیو الیکٹرانکلی اسکینڈ ارے اور AN Spy 6 والیوم سرچ ریڈار کا استعمال کیا جائے گا۔ اس کیریئر کو 2 RAM-162 ایوالڈ سی اسپیرو لانچرز اور 2 RAM-116 کلوز ان ویپن سسٹم سے اکپ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ شپ کے سیلف ڈیفنس کے لیے 3 مزید کلوز ان ویپن سسٹمز اور 4 50 کیلیبر مشین گنز کا بھی استعمال کیا گیا ہے۔ جان ایف کینیڈی ایئر کرافٹ کیریئر کو 80 سے زائد ایئر کرافٹ کو اکاموڈیٹ کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے اور ممکنہ طور پر یہ ٹوٹل 90 کامبیٹ ایئر کرافٹ کو اکاموڈیٹ کر سکے گی۔ اس ایئر کرافٹ کیریئر کا فلائٹ ڈیک 333 میٹرز لمبا ہوگا۔ امریکہ نے پولینڈ کے لیے $15 ارب کی بڑی ویپن سیلز کی منظوری دے دی ہے۔ امریکہ کی طرف سے پولینڈ کو $15 ارب مالیت کے 2 فیزز میں انٹیگریٹڈ ایئر اینڈ میزائل ڈیفنس بیٹل کمانڈ سسٹمز فراہم کیے جائیں گے۔ یہ IAMD دراصل پیٹریاٹ اور دیگر ماڈرنائز سینسرز اور کمپوننٹس پر مشتمل ایک مکمل نظام ہے جو امریکہ کی طرف سے پولینڈ کو آنے والے عرصے میں فراہم کیا جانا ہے۔ امریکہ پولینڈ کو 48 پیٹریاٹ لانچ اسٹیشنز، 644 پیٹریاٹ ایڈوانس کیپیبلٹی 3 میزائلز اور 48 لانچر انٹرفیس نیٹ ورک کٹس فراہم کرے گا۔ اس کے علاوہ ان سسٹم سے متعلق تربیت ریپیئر کٹس بھی اس $15 ارب کی بڑی ڈیل میں شامل ہیں۔ فرینڈز، پولینڈ کو پہلے ہی امریکی ساختہ ابراہیمس ٹینک کی ڈلیوریز شروع کر دی گئی ہیں، جبکہ پولینڈ نے امریکہ سے ٹوٹل 350 ابراہیمس ٹینک، کوریا سے آرڈر کیے جانے والے 1000 K2 بلیک پینتھر ٹینک کے علاوہ آرڈر کر رکھے ہیں۔ نارتھ کوریا نے 2014 کے بعد پہلی مرتبہ نئی فریگیٹس کی تیاری کا اعلان کیا ہے۔ نارتھ کوریا 2 فریگیٹس تیار کرے گا جن کو FFH-3 اور 4 کا نام دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے نارتھ کورین نیوی 2 ناجن کلاس لائٹ فریگیٹس استعمال کرتی ہے، جس میں سے ایک فریگیٹ کو 2014 میں ماڈرنائز کیا گیا تھا۔ نارتھ کوریا کی نیوی اس وقت کریواک کلاس کے حل پر بلڈ ایک امنوک کلاس کارویٹ بھی استعمال کرتی ہے، لیکن نارتھ کورین نیوی زیادہ تر اپنی سب مرینز پر ریلائی کرتی ہے اور اس کے پاس کئی طرح کے سب مرین لانچ میزائلز کی موجودگی کی اطلاعات ہیں۔ جاپان کے بارے میں رپورٹس ہیں کہ اس نے یوکرین کو 2 میتسوبیشی لائٹ ٹیکٹیکل وہیکلز فراہم کیے جانے کی تصدیق کر دی ہے۔ جاپان کے بارے میں کہا گیا ہے کہ اس نے مزید ہائی موبیلٹی وہیکلز بھی یوکرین کی فوج کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے آنے والے دنوں میں پرووائڈ کرنے کا عزم کیا ہے۔ جاپان کی ٹائپ 73 وہیکلز کو 1973 میں متعارف کرایا گیا تھا۔ یہ وہیکل 1/2 ٹن پے لوڈ کیپیسٹی کے ساتھ لائٹ ڈیوٹی سر انجام دے سکتی ہے۔ فرینڈز، یہ پہلی مرتبہ ہے کہ جاپان کی طرف سے یوکرین کو ہیومینیٹیرین ایڈ کے علاوہ ملٹری اکوپمنٹ فراہم کیا گیا ہے۔ فرینڈز، لیتھوئیا کے بارے میں اطلاعات ہے کہ وہ یوکرین کے لیے نیشنل ایڈوانس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم کے 2 یونٹس ایکوائر کر کے آنے والے دنوں میں اسے فراہم کرے گا۔ دوسری جانب پولینڈ بھی اپنے 2 نیول اسٹرائک میزائل سسٹمز یوکرین کو فروخت کرے گا۔ پولینڈ کی طرف سے یوکرین کو آنے والے دنوں میں NSM کے کوسٹل ڈیفنس سسٹمز فراہم کیے جائیں گے، جنہیں نارویجین کمپنی کانگسبرگ نے تیار کیا ہے۔ ادھر نیشنل ایڈوانس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم کو بھی نارویجین کمپنی کانگسبرگ اور امریکی کمپنی ریتھیون نے مل کر تیار کیا ہے۔ اس سے پہلے اس نیشنل ایڈوانس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹمز کے کئی یونٹس امریکہ کی طرف سے ڈائریکٹلی یوکرین کو پرووائڈ کیے گئے ہیں۔ خیال رہے کہ یہ سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم AMRAAM اور AIM-9X ایئر ٹو ایئر میزائلز کے لینڈ لانچ ورژنز کو استعمال کرتا ہے اور اس کے بارے میں کئی ایریل تھریٹس کو انٹرسیپٹ کیے جانے کے دعوے بھی منظر عام پر آ چکے ہیں۔ دوسری جانب نیول اسٹرائک میزائل تقریباً 180 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے اور یوکرینین نیوی کو آنے والے دنوں میں اس کے کوسٹل بیس کنفیگریشن سسٹمز پرووائڈ کیے جائیں گے۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔